बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वो मुसन्निफ़ हैं जो अल्फाज को रकम करते हैं, मैं मुसव्विर हूँ जो जज्बात को कलम करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ कसार। मैं हूँ तनवीर वलायत अब्बासी। कहते हैं कि फ़नकार बनाए नहीं जाते बल्कि पैदा होते हैं। इब्तदा में आर्ट स्कूल और कॉलेजों में इनकी सलाहियतों को तराशा जाता है। इसी तरह की एक फ़नकार जिसने कैलीग्राफी के अंदर बहुत कम टाइम में बेइंतहा तरक्की की है, जो इसकी खुदादात सलाहियतों का नतीजा है। मेरी मराद आज की जो हमारी मेहमान है, जिनका ताल्लुक यूनियन काउंसिल प्लग वीसी इलवाल से है, जिन्होंने पंजाब में आर्ट काउंसिल में कैलीग्राफी के अंदर दूसरी पोजीशन हासिल की, मिशाल फयाज अब्बासी। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले आपका शुक्रिया जी कि आपने वॉइस ऑफ कसार को टाइम दिया। मेरा सबसे पहला आपसे सवाल यह है कि इब्तदाई तालीम आपने कहाँ से हासिल की? इब्तदाई तालीम मैंने लोगाल से ही हासिल की, हम वहीं पर रहते थे। फिर हमें शिफ्ट होना पड़ा क्योंकि वहाँ पर मज़ीद आपको पता स्कूल के ना होने की वजह से। फिर कराची में कुछ स्कूल्स में मैंने पढ़ा। फिर हम लोग रावलपिंडी वापस आ गए, तो रावलपिंडी से मैंने मैट्रिक किया। फिर इस्लामाबाद के एफएम माडला कॉलेज से मैंने एफएससी प्री इंजीनियरिंग की। उसके बाद इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी से मैंने बीएस एजुकेशन। तो इब्तदाई के अंदर ही जो है आपको खताती का शौक था या सीखा है? नहीं, मुझे इब्तदा में नहीं था। इवन यूनिवर्सिटी के साथ साथ जब मैं यहाँ से कोर्स कर रही थी तो कुरान की तालीम के साथ साथ भी मुझे शौक पैदा हुआ कि इसके ज़रिए भी एक दावत का काम किया जा सकता है। तो वहाँ से हुआ और डिग्री वगैरह तो मेरी बिल्कुल इस सब्जेक्ट में एक्सपीरियंस होता अच्छा, आपने बीएस एजुकेशन किया है, तो क्या इसका कोई सब्जेक्ट तो होता है खताती का? खताती का जी बिल्कुल कोर्सेज और सब्जेक्ट्स होते हैं, डिग्रीज होती है बाकायदा। लेकिन मेरी तालीम में इस तरह से नहीं था, लेकिन मैंने बस यूट्यूब वगैरह से ट्यूटोरियल्स वगैरह देख के सीखी। अच्छा, मैं इब्तदाई तालीम के हवाले से बात करूँगा, जिसमें खताती में सबसे ज़्यादा अहम रोल जो होता है तख्ती का, और आप पहले गाँव से भी पढ़ी हैं और वहाँ की आपने तख्ती लिखी है। बिल्कुल, अभी आपने जिक्र किया तो मुझे याद है कि मैंने लिखी है जब मैं बचपन में छोटी थी। प्राइमरी के आपने जो है मोबाइल से की है या इब्तदाई 2 या 3 क्लासें करने के बाद जो है मैं से 1 और 2 क्लास मैंने लुगाल में की। तभी आपको याद है कि किस स्कूल से आप पढ़ी हैं? वहाँ कभी गई आप दोबारा अपना नाम बनने के बाद कभी स्कूल का विजिट किया? नहीं, दोबारा विजिट तो नहीं कर सकी, लेकिन स्कूल मस्जिद के साथ जो स्कूल है वहाँ से मैंने पढ़ा, तो मुझे नाम ज़हन में नहीं आ। तो इस फन को आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान के अंदर कितनी पजीराई मिल रही है खताती में? पाकिस्तान के अंदर अभी देखें, पहले भी बहुत नामवर आर्टिस्ट गुजर चुके हैं, लेकिन अभी भी नौजवान नस्ल बहुत ज़्यादा इंस्पायर हो चुकी है इसकी तरफ, तो बहुत ज़्यादा लोग इसको करने की कोशिश करते हैं। लेकिन ये कि मुझे लगता है कि असातिज़ा और गवर्नमेंट की तरफ से थोड़ी सी मज़ीद अगर काविश हो, बाकायदा कोई ऐसे सेंटर्स हो जहाँ पर सिखाया जा सके तो बहुत अच्छा होगा। अच्छा, जिस तरह पंजाब आर्ट काउंसिल के अंदर आपने दूसरी पोजीशन हासिल की, तो क्या ये कंपटीशन था या जिस तरह आपका जो खताती थी उसे पेश किया गया, किस तरह आपने उस कोर्स में हिस्सा लिया? ये एक पंजाब के लेवल पे एक ऑनलाइन कंपटीशन था जिसमें मेरी सेकंड पोजीशन आई थी। बाकी आर्ट्स काउंसिल में मेरे 2 नुमाइश वो एक पहली नुमाइश थी जो पंजाब आर्ट्स काउंसिल के और एक और ऑर्गेनाइजेशन है विस्को पेंटिंग उनके तहत, उसमें मेरी 4 पेंटिंग्स जो थी वो उनमें नुमाइश में थी। और बाकी जो दूसरी नुमाइश थी उसमें मेरी तकरीबन 20 पेंटिंग्स जो थी वो वहाँ पे डिस्प्ले की गई। जिस तरह शायर अपनी शायरी के अंदर अपना दर्द पेश करते हैं, तो क्या इस तरह जो है खताती के अंदर भी माशरे की अच्छाई या बुराई जो है वो आप लोगों को पैगाम दे सकते हैं? बिल्कुल, आप खताती के ज़रिए, जैसे अभी आपको मैंने बताया कि मेरा एकेडमी के तहत एक ऑनलाइन कंपटीशन हुआ था जिसमें डिफरेंट मुस्तवीरीनों को दावत दी कि आप आए और आप इस कंपटीशन में हिस्सा लें और फ़लस्तीन के लिए आवाज़ उठाएं। तो उसमें देखा ही गया कि तकरीबन 50 से पार्टिसिपेंट्स थे जिन्होंने फ़लस्तीन के लिए अपनी खताती और मुस्तवीरी दोनों के तहत जो है उसको इस्तेमाल करते हुए इज़हार यकजहती किया, और उसमें माशाल्लाह बेहद खूबसूरत फनकारे भी थे, बच्चों के बड़ों के साथ। अच्छा, जिस तरह आपने मुख्तलिफ जो है प्लेटफार्म के ऊपर आप जाती हैं, स्पेशली हिजाब के हवाले से मैं बात करूँगा कि मुश्किलात का सामना हुआ? हिजाब के हवाले से मैं ऐसे बात करूँ, हमारा दीन और इस्लाम उसको करता है इंकरेज,
تو لیکن یہ ہے کہ جیسے ہمارے سامنے بہت سارے رول ماڈلس بھی ہیں. میں جماعت اسلامی کی خواتین کی بات کروں گی. قومی اسمبلی میں رہ کے بھی انہوں نے حجاب کو لے کے کنٹینیو کیا اور بہت ساری خدمات بھی ان کی ہیں سب. لیکن کہیں کہیں ہوتا ہے پرابلم, جیسے ٹی وی چینل تھا کہ ایک جب میں پہلا چینل تھا وہ جنہوں نے مجھے دعوت دی اور اپنے چینل پہ آنے کے لیے اور خطاطی کے حوالے سے ہی. لیکن پھر ہوا یہ کہ سب کچھ طے ہو گیا. اس کے بعد انہوں نے پوچھا کہ آپ کی کیا ڈریسنگ ہوگی. جب میں نے بتایا کہ میں حجابی ہوں تو انہوں نے کہا کہ اچھا نہیں, ہم نہیں کر سکتے کہ ہم حجابی کو اپنے چینل پہ نہیں اٹھا سکتے. تو انہوں نے کہا کہ اچھا آپ ایک دن حجاب کے بغیر رکھ سکتے ہیں. میں نے کہا آپ اپنا پروگرام خاص کر کے میں حجاب کے بغیر. بڑا زبردست ہے کہ نوجوانوں کے لیے مثال ہے, اسپیشلی خواتین کے لیے جو کسی بھی شعبے میں جائیں. تو آپ نے جو ہے یہاں جب ہم نیشنل ٹی وی کا نام سننے کے بعد کوئی بھی شخص ہے وہ ایک دم جو ہے آپ سے باہر ہو جاتے ہیں کہ ہمیں رسائی ملی ہے, اور آپ نے جو ہے اسے ریفیوز کیا. بالکل, کیونکہ حجاب ایک ہماری بنیادی تعلیمات میں سے ایک ہے, اس کو تو ہم چھوڑ کے نہیں جا سکتے. اور مجھے بالکل بہت زیادہ حیرت اس بات پہ ہوئی کہ ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان میں رہتے ہوئے اس طرح کی چیزوں کا سامنا نیشنل ٹی وی اور ٹی وی چینل جو ہے وہ اس طرح کی بات ہے. تو خیر پھر ہاں جی, اس کو ریفیوز کر دیا تھا. اس میں اچھا, اس سارے مقام تک پہنچنے میں فیملی کا کتنا تعاون رہا ہے؟ فیملی کا ہمیشہ سے بہت زیادہ تعاون رہا ہے. میں تو بہت زیادہ کریڈٹ ان کو دوں گی, کیونکہ آپ اس میں سب سے زیادہ کریڈٹ کس کو دوں گی؟ سب سے زیادہ کریڈٹ میرے والد صاحب کو بھی جاتا ہے, اور میرے چاچو جی یاسین یہاں پہ موجود تھی. ان کو یہ ہے کہ میں جب بناتی تھی جب کوئی چیز تو سب سے پہلے جا کے دکھانا اور پھر فیملی کی طرف سے آپ کو انکریجمنٹ ملنا. اور ایون کبھی یہ بھی ہوتا ہے کہ وہ بتاتے ہیں کہ اچھا ہمیں یہاں پہ غلطی ہے, اور پھر اس کو میں مائنڈ بھی کر جاتی ہوں کہ اچھا آپ مجھے اس طرح سے بتائیں. لیکن یہ ہے کہ ہمیشہ چیزوں کو انکریج کرنا, اور ایون سوشل میڈیا پہ بھی اور باقی تمام بھی فیملی والے سب بھی بہت زیادہ انکریج کرتے ہیں. اور کیونکہ میں شاید میں خاندان کہتی ہوں جو اس فیلڈ میں آئی تو سب کو بہت اچھا بھی لگتا ہے, اور یہ ہے کہ ان کی طرف سے کافی سپورٹ ہے. فیملی سپورٹ بالکل. تو کسی سیاسی جماعت کا حصہ رہی ہے یا رکنیت؟ جی بالکل, میں جماعت اسلامی کی ایک ذیلی تنظیم ہے طالبات کی, جو میں طالبات اس کو میں رکن نہیں ہوں اپنے یونیورسٹی میں, اور وہاں پہ میری اپ برنگنگ میں ان کا بہت زیادہ کردار ہے, کیونکہ وہاں پہ مینجمنٹ اسکل, اسپیکنگ اسکل سب جو ہے وہ اس پلیٹ فارم پہ رہ کے میں نے سیکھا. تو یہ ہے کہ خواتین کو اپروچ دیتے ہیں. بالکل, وہ ہے خواتین کی تنظیم, اس میں زیادہ چیزیں آپ نے سیکھی. بالکل وہاں پہ مینجمنٹ اسکلز اور اسپیکنگ, پبلک اسپیکنگ جو ہے, اور بہت ساری چیزیں میں نے ان سے سیکھی, اور ان کا بہت زیادہ کردار بھی ہے میری. عربی خطاطی میں آپ کون سے خطوط کا استعمال کرتے ہیں؟ عربی خطاطی میں جیسے بہت سارے رسول خطوط ہیں, لیکن میں بیسیکلی سلوس اور کوفی خطاطی جو ہے اس کی کوفی خطاطی ایکچولی بہت زیادہ ان میں کیا چیزیں ڈفرینٹ ہیں؟ ان میں خطوط ڈفرینٹ ہیں, کچھ ٹیکنیکس ڈفرینٹ ہیں. جیسے یہاں پہ آپ کو یہ خط دیوانی اور وہاں اوپر جو ہے خط سلوس ہے اس میں خط کوفی ہے. یہاں پہ جو آپ کو نظر آ رہی ہے خط کوفی اصل میں بہت زیادہ اینشینٹ ایک خط ہے, اور سب سے پہلے جو قرآن لکھا گیا تھا وہ اس خط میں لکھا گیا تھا, جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے بعد جو پہلا لکھنے والا. اس میں گولڈ لیف کا استعمال ہوا, اور یہ خط سلوس استعمال ہوا جو غلاف کعبہ کے اندر یوز ہوا. تو یہ ڈفرینٹ خطوط ہیں جس میں خطاطی سے. ایک امریکہ میں ایک عورت مسلمان ہوئی ہے, اس میں کتنی صلاحیت ہے؟ اس میں یہ ہے کہ ان سے رابطہ میرا اس طرح سے ہوا کہ انہوں نے میری پینٹنگس بھی دیکھی, لیکن اس کے بعد ان سے میرا رابطہ چل رہا تھا. انہوں نے بتایا کہ میں ابھی اس وقت وہ کرسچن تھی جب میرا ان سے رابطہ چل رہا تھا. آپ کے ساتھ کنٹیکٹ کیا, آپ کی جو ہے پینٹنگ دیکھنے کے بعد تو انہوں نے اپریشیٹ کیا, اور تب وہ کرسچن تھی. پھر اس طرح سے بات, انہوں نے میری ایک پینٹنگ کو دیکھا تو انہوں نے کہا کہ آپ نے اس میں لکھا کیا ہے. جب میں نے اس کو ایکسپلین کیا اس میں آسمان مسئلہ لکھے ہوئے. کنٹیکٹ انہوں نے کیا؟ ہاں انہوں نے کانٹیکٹ کیا, وہ بھی سوشل میڈیا کے تھرو انہوں نے کہیں آئی ڈی وغیرہ دیکھی. تو انہوں نے جب کانٹیکٹ کیا انہوں نے مجھ سے کہا کہ آپ پینٹنگ کو ایکسپلین کریں جو آپ نے کیا لکھا ہے. وہ اللہ تعالیٰ کے کچھ نام تھے, ان کو میں نے جب ایکسپلین کیا اور اللہ تعالیٰ کی ذات کے تعارف ان کو دیا, تو انہوں نے مجھے بتایا کہ میں ریسرچ کافی عرصے سے کری ہوں, کیونکہ کرسچینٹی میں رہ کے میں جو ہے وہ کچھ میرے شکوک تھے, اور کچھ کافی عرصے سے میں چرچ میں کام کرتی تھی, لیکن یہ کہ مجھے سکون نہیں مل رہا تھا, اور میرے اپنے ان تعلیمات کو لے کے میں ڈاؤٹ میں تھی. تو پھر کہتی کہ میں ریسرچ کافی عرصے سے کر رہی ہوں, لیکن جس رات میں نے ان کو بتایا کہ ان سے میں نے ان کو تعارف دیا اللہ تعالیٰ کے ناموں کا, اللہ تعالیٰ کے ذات کا, اور اس کے بعد میرا ان سے رابطہ نہیں ہوا. ہم گاؤں چلے گئے, اور کچھ میں خیال سے ہفتے بعد میں واپس آئی تو انہوں نے مجھے بتایا کہ اس دن جب تم نے مجھے بتایا اللہ تعالیٰ کا تعارف دیا. کوئی آپ نے دعوت وغیرہ دی تھی؟ ایک تو ہوا ہے جی جی نہیں, اس طرح سے میری ان سے کوئی بس میں نے انہیں وہ پینٹنگ ایکسپلین کی تھی, تو بس ان سے زیادہ بات نہیں ہوئی میرے ساتھ.
पेंटिंग एक्सप्लेन की, उन्होंने बाद में मुझे बताया कि मैंने सर्च तो पहले से कर रही थी इस्लाम पे, लेकिन वो आपने जब मुझे अल्लाह ताला का तारुफ किया तो और वो पेंटिंग मुझे इतनी अट्रैक्ट की, उन्होंने कहा कि अब मुझे लगा कि मैं मज़ीद पेंटिंग कर सकती हूँ और मैंने इस्लाम कबूल कर लिया। माशाल्लाह, ये तो बड़े एजाज़ की बात है आपके लिए, हमारे लिए, कि आपकी वजह से इतने मुस्लिम जो है मुसलमान हुए हैं। तो आखिर में इस प्लेटफार्म से अपने जो एरिया की ख़वातीन हैं जो सीखना चाहती हैं इस फन को, क्या पैगाम देंगी, वो कैसे रसाई आप तक हासिल करें? मेरी दारुल खवातीन नाम से एक एकेडमी है ऑनलाइन, और तकरीबन 500 से ज़्यादा अफराद को मैं सिखा चुकी हूँ। आपके प्लेटफॉर्म के थ्रू भी मैं आपको अपने सोशल मीडिया हैंडल्स के बारे में बता दूँ। फेसबुक के थ्रू आप कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे, इसके अलावा जो भी सोशल मीडिया है, व्हाट्सएप पे आप रब्ता कर सकते हैं। तो यह है कि ऑनलाइन कोर्सेज के थ्रू आप भी सीख सकते हैं, अगर आप में थोड़ी सी भी उमंग है इस चीज़ को करने की। तो पैशन ज़रूरी है बस, और कांटेक्ट करें और हम जी। तो बहुत शुक्रिया जी, आपने वॉइस ऑफ कसार को टाइम दिया। अगर कोई शख्स या बच्ची को सीखना चाहती है तो फेसबुक पेज के ऊपर जो है मैं इनकी जितनी भी डिटेल है वो अपनी आईडी के ऊपर शेयर करूँगा, आप भी इनसे रब्ता कर सकते हैं। अगले प्रोग्राम तक हमें इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।